रोजा तो हमने भूखा रखा है, रोजा तो हमने पेट का रखा है, अब कुर्बान क्या करना है? मैं समझता हूं कि आपका रोजा ऐसा होना चाहिए कि आपका सारा घमंड कुर्बान हो जाए, आपकी शेखी कुर्बान हो जाए, आपकी नफरत कुर्बान हो जाए, आपकी भुगस कुर्बान हो जाए। अब दुनिया को बताएं कि रोजा रखने से ये सारी चीजें मैंने कुर्बान कर दी, मैं एक बदला हुआ, ट्रांसफॉर्म्ड, तब्दील शुदा मसीही हूं। ये रोजा होना चाहिए। मुकद्दस कलाम में से आज का पैगाम योएल नबी की मार्फत, योएल नबी की किताब है, उसका पहला बाब है और उसकी 14वीं आयत मुकद्दसा को हम पढ़ेंगे। मुकद्दस कलाम में से, पुराने अहदनामा में से, अंबियाए असगर ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर दो तरह की कैटेगरी हमें मिलती है, अंबियाए अकबर और अंबियाए असगर। अंबियाए अकबर वो जिनका नबूवती दौर लंबा था, लॉन्ग टाइम, ज्यादा वक्त के लिए, वो अंबियाए अकबर है। और कुछ अंबियाए असगर हैं जिनका नबूवती दौर छोटा था, वो अंबियाए असगर में शुमार होते हैं। योएल नबी का सहीफा है, पहला बाब है और उसकी 14वीं आयत मुकद्दस कलाम में से हम तिलावत करेंगे और इस तिलावत को सुनते हैं। रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो, बुजुर्गों और मुल्क के तमाम बाशिंदों को, बुजुर्गों और मुल्क के तमाम बाशिंदों को खुदावंद अपने खुदा के घर में, खुदावंद अपने खुदा के घर में जमा करके उससे फरियाद करो, उससे फरियाद करो। मुकद्दस कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदा उनकी इलाही बरकत सबके आमीन। रोज़ा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, ये आज का टॉपिक है। रोज़ा के लिए एक दिन मुकद्दस करो। लफ्ज़ मुकद्दस के आम तौर पर तो मानी हम लेते हैं ना पाक या होली या प्योर, लेकिन इसका एक और मतलब भी है अलग करना या मुकर्रर कर देना, डेडिकेट कर देना। मुकद्दस का मतलब सिर्फ पाक नहीं है, मुकद्दस का एक और मतलब है और वो है अलग कर देना, मुकर्रर कर देना, डेडिकेट कर देना किसी चीज को कि अब ये चीज मेरी नहीं है बल्कि खुदा की है। तो जब आप रोजा रखते हैं तो वो दिन आम दिन नहीं होता बल्कि खास दिन हो जाता है। तो जिस दिन आपने रोजा रखा है वो आम दिन नहीं है। उसे आम तौर पर ट्रीट ना करें कि जी जैसे आप आम दिनों में होते हैं, आपका लिबास, आपकी खुराक, आप बड़े चहकते हैं, बड़े हशाश मुशाश नजर आते हैं, आप रूटीन के मामला डील कर रहे होते हैं। लेकिन जिस दिन आपने रोजा रखना है वो दिन मुकद्दस दिन है, अलग किया गया है, ठहराया गया है, डेडिकेट किया गया है। ये हर ईमानदार के लिए जरूरी है। तो इसलिए आज का टॉपिक क्या है अजीजों? रोजा के लिए, खुदा के लिए खास रोजा या खास दिन, जिस दिन आप रोजा रखकर खुदा की हजूरी में झुकते हैं। इस पर बारहा हमने सीखा है कि दुआ और रोजा लाजिम मलजूम है। अगर रोजा है तो फिर दुआ भी है, फिर तो जे दुआ नहीं की थी, सुबह रोटी खाधी तो फिर शाम को खा ली, या 8 पहर का रोजा। अक्सर लोग ये भी सवाल करते हैं ना कि जो क्रिश्चियन फास्टिंग है उसकी टाइमिंग क्या है। टाइमिंग पर अक्सर लोग सवालात करते हैं। अहले यहूद को जो फर्जी रोजा था, जो फर्ज था उनके ऊपर,
وہ 8 پہر کا تھا، اور یوم کپور کفارے کے دن یہ روزہ رکھا جاتا تھا. یہ ایک شام سے دوسری شام تک ہوتا تھا. اگر آپ یہ حوالہ پڑھنا چاہیں یا نوٹ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. احبار 23 باب کی 32 آئے. جی پڑھ دیجئے، کیونکہ اکثر لوگ روزے کی ٹائمنگ کے تعلق سے سوال اٹھاتے ہیں. جو فرضی روزہ ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ یہ اختیاری روزہ ہے. جو ہم روزہ رکھ رہے ہیں یہ اختیاری ہے، یہ فرضی نہیں ہے. اور جو 40 ڈیز فاسٹنگ آبزرو کیے جا رہے ہیں، احبار 23 باب اور اس کی 32 آئے. احبار 23-32 یہاں پر روزے کی ٹائمنگ ہے. جو فرضی روزہ جو یہودیوں پر خدا نے فرض کیا تھا، یوم کپور کفارے کے دن روزہ یہ رکھا جاتا تھا. جی سنیں. یہ تمہارے لیے خاص آرام کا سبت ہو، اس میں تم اپنی جانوں کو دکھ دینا. ہاں، اپنی جانوں کو دکھ دینا. دکھ دینا. تم اس مہینے کی 9ویں تاریخ کی شام سے دوسری شام تک اپنا سبت ماننا. ہاں جی، کیا ماننا؟ اپنا سبت ماننا یعنی آرام کرنا، روزہ رکھنا. ایک شام سے دوسری شام 6 بجے شروع ہوتی تھی، یعنی شام 6 بجے سے اگلی شام 6 بجے تک. یہ کتنے پہر بنتے ہیں؟ 8 پہر. کتنے؟ 8 پہر. ایک پہر کتنے گھنٹے کا ہوتا ہے؟ 3 گھنٹے کا. کتنے گھنٹے کا؟ 3 گھنٹے کا. صبح 6 سے 9 اور 9 سے 12 دوپہر، 12 سے 3 سپہر، اور 3 سے، اور یہ کتنے ہو گئے؟ 4 پہر. اور جو فرضی روزہ تھا وہ کتنے پہر کا تھا؟ 8 پہر کا تھا. لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ چند ایک باتیں آج نوٹ فرمائیں. بطور مسیحی ہم روزے کی اہمیت کو سمجھتے ہیں. ارلی چرچ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ زیادہ وقت دعا اور روزے میں گزارتے تھے. اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب کلیسیا بڑھ رہی تھی، جب وہ وہاں پر یہ شکایت کرنے لگے کہ ہماری بیواؤں کے بارے میں غفلت ہو رہی ہے، تو وہاں پر لکھا ہے رسولوں نے کہا مناسب نہیں کہ ہم کلام اور دعا کی خدمت چھوڑ کر کھانے پینے کا انتظام کریں. یعنی رسولوں نے جو پہلے کرنے والا کام تھا اس کو پہلا درجہ دیا. چرچ کا جو پہلا درجہ دینا ہے چرچ نے جس چیز کو، وہ کیا ہے بتائیں مجھے؟ دعا اور روزہ ہے. انہوں نے دعا اور کلام کی خدمت کو اول درجہ دیا. ہمارا اپنا طریقہ ہے منسٹری کا، لوگوں نے اور چیزوں کو اول درجہ دیا ہوا ہے. آپ کی زندگی میں دعا اور روزہ فرسٹ پرائورٹی ہونی چاہیے. کیونکہ اگر ہم بائبل مقدس کے مطابق روزہ رکھیں گے تو پھر روزے کے ہمیں فوائد بھی ملیں گے. کیونکہ ہم نے پچھلے دنوں بھی سیکھا ہے 2 اقسام کا روزہ، مقبول اور نامقبول. کئی لوگ روزہ رکھتے ہیں لیکن ان کا روزہ نامقبول ہوتا ہے، خدا کو ناپسند ہوتا ہے. تو ہم نے روزہ کون سا رکھنا ہے؟ بائبل مقدس کے مطابق رکھنا ہے تاکہ ہمیں روزے کا فائدہ ہو. اب روزے میں خاص پوائنٹ کیا ہے؟ دوسرے باب کی 12ویں آیت پڑھیں. یوئیل دوسرے باب کی 12ویں آیت مقدسہ. لیکن خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گریازاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ. دوسرا پیغام یوئیل کی معرفت کیا خدا دے رہا ہے بنی یہودا کو؟ ہاں، اگر آپ کا روزہ رجوع نہیں لاتا، آپ خدا کے طالب ہی نہیں ہوتے، آپ کی زندگی میں ٹرننگ پوائنٹ ہی نہیں آ رہا، تو پھر روزہ اور بھوک کس بات کی ہے؟ اگر اجتناب کیا ہے، اگر روزہ رکھا ہے، تو پھر روزہ تو آپ کا سب چیزوں کا ہونا چاہیے، ہے نا؟ ہم تو صرف بھوک اور پیاس کا روزہ رکھتے ہیں.
اس کے طالب نہیں ہوتے، رجوع نہیں لاتے، تو پھر ایسا روزہ جس میں ہم رجوع نہیں لاتے وہ خدا کے حضور نامقبول ہے۔ ہم نے کون سا روزہ رکھنا ہے؟ وہ روزہ جو خدا کے مقبول نظر ہو، جس روزے سے ہماری آواز عالم بالا تک پہنچے، خدا کے حضور تک۔ چند ایک پوائنٹ ہیں جو میں نے یہاں پر نوٹ کی ہیں۔ روزہ رکھ کر جو کام آپ نے کرنے ہیں وہ چند ایک ہیں۔ نمبر 1، جب روزہ رکھیں تو باہر سے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی حالت بگڑی ہوئی ہو، یعنی آپ کمزور ہیں، آپ ناتواں ہیں، لیکن آپ کی اندرونی حالت خوبصورت ہو جائے گی۔ ہاللیلویہ۔ روزہ باہر سے تو آپ کمزور نظر آئیں گے، ویک نظر آئیں گے، تھکے ماندہ آپ لگیں گے کہ یہ ایگزاسٹڈ ہے، یہ ٹائرڈ ہے، یہ تھکا ہوا ہے، یہ ماندہ لگ رہا ہے، لیکن آپ کا باطن اتنا ہی زیادہ زور آور اور خوبصورت ہوگا۔ یہ پہلی بات ہے۔ اور ساتھ چلتے چلتے اگر آپ نوٹ کرنا چاہیں روزے کی تعریف اور تشریح، روزہ ایسی حالت اور عمل ہے، روزہ ایسی حالت اور عمل ہے جس میں انسان خدا کی قربت اور نزدیکی کے لیے کچھ مدت کے لیے ہر طرح کے کھانے پینے سے پرہیز کرتا ہے، جو بھی ٹائم ہے۔ جیسا ہے جو فرضی روزہ تھا جو یوم کپور کے موقع پر اہل یہود رکھتے تھے، وہ 8 پہروں کا تھا، کیونکہ ہمارے یہ فرضی روزے نہیں ہیں، یہ اختیاری ہیں، اور یہ ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم کتنے وقت کے لیے خدا کے حضور ہم دعا روزے میں ٹھہریں گے۔ یو ڈیسائیڈ۔ اب ہم بات کر رہے ہیں کہ روزہ رکھنے سے ہماری بیرونی حالت تو کمزور ناتواں ہو سکتی ہے، لیکن ہماری باطنی جو حالت ہے وہ بہت سٹرونگ ہو جاتی ہے۔ گو ہماری ظاہری انسانیت زائل ہوتی جاتی ہے تو بھی ہماری باطنی انسانیت روز بروز نہیں ہوتی جاتی ہے۔ متی 6 باب کی 16ویں سے 18ویں آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر 2 قسم کا روزہ ہے۔ کتنی قسم کا؟ ایک وہ روزہ ہے جو خدا کے مقبول نظر ہے، اور ایک وہ روزہ ہے جو خدا کے نامقبول ہے، خدا کے حضور۔ ٹھیک ہے؟ اور خدا کے حضور نامقبول روزہ کون سا ہے؟ جو دکھاوے کا ہے، جو ظاہری ہے، جو لوگوں کو دکھانے کے لیے، سمپتیز لینے کے لیے، یا لوگوں کے سامنے اپنی بلے بلے یا واہ واہ کرنے کے لیے ہم روزہ رکھتے ہیں، اور پھر لوگوں کو دستے ہیں میاں میں 5 روزے رکھ لینے، میں 10 رکھ لینے، میں 40 دے 40 رکھے نے، کئی میں بھی کہتے ہیں میں ہن 40 رکھے نے۔ تو ان کے لیے میرا میسیج ہے، ایسا روزہ جو دکھاوے کے لیے، دنیا سے اجر پانے کے لیے ہم رکھتے ہیں۔ اچھا، روزے کے ثواب کا بھی کانسیپٹ نہیں ہے، کیونکہ ہم ثواب کے چکروں میں بھی پڑے ہوئے ہیں نا، کہ جی میں نہیں رکھیا چل میں کسی نے روٹی کھوا دوں گا، میری روزے دا انہوں ثواب مل جائے گا۔ مسیحیت میں ایسی کوئی تعلیم نہیں ہے ثواب والی۔ دوسرے ادیان کا اپنے معاملات ہیں، جو بھی وہ ٹیچنگ دیتے ہیں ان کے اپنے عقائد ہیں، لیکن ہم نے بائبل مقدس کو فالو کرنا ہے۔ آمین۔ ہم کس کے پیروکار ہیں؟ ہم بائبل کے پیروکار ہیں، تو اس لیے ہم نے بائبل کو فالو کرنا ہے۔ تو یہاں پر یہ بات سیکھنے والی ہے کہ ہم وہ روزہ رکھیں جو خدا کے مقبول نظر ہے۔ یسوع مسیح سے پہلے بھی اور یسوع مسیح کے ٹائم پر بھی لوگ جو ہیں روزہ رکھتے تھے، لیکن انہوں نے روزے کی جو شکل تھی وہ بگاڑ دی ہوئی تھی۔ جیسے ہم نے بھی آج کل یہی بگاڑی ہوئی نا، کہ جدو رکھنا ادو بھی کھان پین دے خیال، تو جدو کھولنا ہے سارا دن بھی کھان پین دے خیال ہے، جی میں فوڈ شو ہو رہا ہے۔ ہمارا روزہ ایسا نہیں ہے فوڈ شو والا کہ رکھن لگے بھی کھان پین دے خیال، تے سارا دن بھی روٹی دے خیال، تے جدو کھانا ہے ادو بھی سامنے کنا سارا رکھ کے وہ دے خیال۔ ایسا روزہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟
क्योंकि हम दिल से खुदा के तालिब होते हैं। हम अपने पेट के लिए रोज़े नहीं रखते कि हमने पेट भरना है, हम खुदा की तरफ रुजू लाते हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है हम वो रोज़ा रखें जो खुदावंद के मकबूल नज़र है। दूसरा पॉइंट है रोज़ा रखना और कुर्बानी गुजराना। रोज़ा रखना ये दूसरा पॉइंट है। पहला क्या था, जब रोज़ा रखें तो बाहर से तो हम शायद कमज़ोर ना तो नज़र आए, लेकिन हम अंदर से स्ट्रांग हो जाते हैं। हालेलुया। दूसरा पॉइंट है रोज़ा रखना और कुर्बानी गुजराना। कुज़ात, काजी की जमा है कुज़ात। काजी जज को कहते हैं, जजेस, कुज़ात। उसका 20वां बाब है, 26वीं आयत है। और बाइबल में ये पहला टाइम है जब रोज़े का जिक्र आया, अगर आप नोट करना चाहें तो। रोज़े का बाइबल मुकद्दस में जब सबसे पहली बार जिक्र हुआ है वो कुज़ात की किताब में हुआ है। तो आओ देखें कुज़ात की किताब, उसका 20वां बाब और उसकी 26वीं आयत। रोज़ा रखना और कुर्बानी गुजराना। जी। तब सब बनी इसराइल और सब लोग उठे, सब बनी इसराइल और लोग उठे, और सब लोग उठे, हाँ जी, और बैतेल में आए, और बैतेल में आए, और वहां खुदावंद के हुजूर, और वहां खुदावंद के हुजूर बैठे रोते रहे, बैठे रोते रहे, रोते रहे। और उस दिन शाम तक रोजा रखा। क्या किया? रोजा रखा, रोजा रखा, और सौख्तनी कुर्बानियां, और सौख्तनी कुर्बानियां, और सलामती की कुर्बानियां, और सलामती की कुर्बानियां खुदावंद के हुजूर गुजरानी, खुदावंद के हुजूर गुजरानी। पहला पॉइंट क्या है कि बाइबल मुकद्दस में रोज़े की तालीम और रोज़े का जिक्र जो पहली बार हमें मिलता है वो कुज़ात की किताब में। और दूसरा पैगाम यहाँ पर क्या है? रोज़ा रखा और कुर्बानी गुजरानी। अब हम क्या करते हैं? हम सिर्फ रोज़ा रखते हैं, कुर्बानी हम तो कुछ भी कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं है। रोज़ा तो हमने भूख कर रखा है, रोज़ा तो हमने पेट का रखा है, अब कुर्बान क्या करना है? मैं समझता हूं कि आपका रोज़ा ऐसा होना चाहिए कि आपका सारा घमंड कुर्बान हो जाए, आपकी शेखी कुर्बान हो जाए, आपकी नफरत कुर्बान हो जाए, आपकी भुगस कुर्बान हो जाए। अब दुनिया को बताएं कि रोज़ा रखने से ये सारी चीज़ें मैंने कुर्बान कर दी हैं। मैं एक बदला हुआ, ट्रांसफॉर्म्ड, तब्दील शुदा मसीही हूं। ये रोज़ा होना चाहिए। मैं एक ट्रांसफॉर्म क्रिश्चियन हूं। मैं दुनिया जैसा नहीं हूं, मैं दूसरी अक़वाम जैसा नहीं हूं। और कभी भी दूसरी अक़वाम के साथ अपने आप को कंपेयर ना करें। हम खुदा के निराले लोग हैं, मसीही दुनिया में निराले लोग हैं। क्रिश्चियंस आप मुनफरिद नजर आए, लेकिन सितारों की माने, चिरागों की माने दिखाई देते हैं। किसकी माने? इस तारीख दुनिया में एक मसीही चिरागों की माने दिखाई देता है, क्योंकि ये ट्रांसफॉर्म्ड है, ये तब्दील शुदा है। तो आज ये बहुत ज़रूरी है कि हम रोज़े के साथ कुर्बानी। अब सवाल ये है कि अब कुर्बानी का तो कॉन्सेप्ट मसीही ईमान में नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ने आखिरी और अफजल कुर्बानी दे दी है। हालेलुया बोले, आखिरी और अफजल कुर्बानी अदा, अल्टीमेट अटॉनमेंट जो है, हतमी कुर्बानी हो चुकी है। अब किसी कुर्बानी की जरूरत, अब ना तो किसी कुर्बानी की जरूरत है, ना किसी कफारे की जरूरत है, ना किसी और पैगाम, ना किसी और किताब की जरूरत है, ना किसी और किताब की। बाइबल मुकद्दस मुकाशफा की किताब आखिरी किताब है, और लिखा है इस नबूवत की किताब में जो कुछ लिखा है, ना कोई इसमें से बढ़ाए और ना कोई इसमें। अब किसी और पैगाम की जरूरत नहीं है। जमानों के आखिर में बेटे की मार्फत कलाम करके अब किसी और कफारे की और निजात देने की जरूरत नहीं है। यीशु मसीह हमारी आखिरी, अफजल और हतमी कुर्बानी है। तो फिर सवाल है कि आज एक मसीह कौन सी कुर्बानी पेश करे? आओ देखें। रोमियो 12वां बाब
पहली आयत। जी, एक मसीही आज किस चीज़ की कुर्बानी दे सकता है जो खुदा चाहता है? रोज़े के साथ कुर्बानियों का जिक्र है। एक मसीही रोज़ा रखकर क्या कुर्बानी दे सकता है? जी, 12वें बाब की पहली आयत हम पढ़ेंगे। बस ए भाइयों, बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। ये कुर्बानी है जी एक मसीही की, कि अगर वो तौबा करके अपना आप यीशु को दे देता है, उसकी आंखें यीशु के लिए, उसकी ज़ुबान यीशु के लिए, उसके कान यीशु के लिए, उसके हाथ यीशु के लिए, अब मैं ज़िंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में। हालेलुया। ये है एक मसीही। फिर उसका तकब्बर, उसकी शेखी, उसका घमंड, उसकी मकारी, उसका फरेब, ਉਹਦੀਆਂ ਸਿਆਸਤਾਂ, ਉਹਦੇ ਪੋਟੇ, ਕਈ ਪੋਟੇ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ। ਪੋਟਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਪੋਟਾ ਹੀ ਲਾਣਾ, ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਕਈ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਵੀ ਪੋਟੇ ਲਾਉਂਦੇ ਤੇ ਕਈ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਪੋਟੇ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਪੋਟੇ ਲਾਣੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਉਹਦੇ ਜ਼ੁਰ ਮਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में। आप ट्रांसफॉर्म्ड हो चुके हैं, आप तब्दील शुदा है। आपने सिर्फ रोज़ा ही नहीं रखना, आपने अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए खुदावंद के नज़र करना है जो उसको पसंदीदा है, उसके लायक है, और यही तुम्हारी माकूल इबादत है। रोज़े रखना और कुर्बानी गुजराना, यानी जिस्म और बदन के काम छोड़कर खुदा की मर्जी के मुताबिक चलना। अपने बदन को कुर्बान करने से मुराद क्या है? कि जिस्म की ख्वाहिशों पर गालिब आना, अपनी ख्वाहिशों पर, अपने बुरे चाल चलन पर। कलाम में लिखा है कि अगर तेरी आंख क्या करती है, तुझे ठोकर खिलाती है, तो क्या कर? हाँ, अगर आप ठोकर, आपकी आंख ठोकर का बायस है, आपकी ज़ुबान ठोकर का बायस है, आपका हाथ ठोकर का बायस है, आपके पाँव ठोकर का बायस है, तो कलाम में क्या लिखा है? उस हाथ को काट दे, टुंडा होकर खुदा की बादशाही में। ये ना हो कि तू हाथों के साथ जहन्नम की आग में चला जाए। ये तालीम है मेरे यीशु की, कि एक मसीही वो है जो ख्वाहिशों पर गालिब आया है, जिसने अपने बदन को ख्वाहिशों समेत सलीब पर जो है, अपनी रग़बतों और ख्वाहिशों समेत सलीब पर खींच दिया है। मसलूबी ईमानदार जो तब्दील हो चुके हैं। सिर्फ रोज़ा ही नहीं रखना, कई रोज़े दे बड़े पक्के होंदे, दुआ दे भी बड़े पक्के होंदे, ते गुस्सा इन्ना झगड़ालू इवें दे कि जे थोड़ी देर हो गई ना, कोई पानी लियान च या रोटी लियान च दिल करे, वो भांडे ही चलन उत्थे, वो भांडे ही टुटन दे ने जनाब। ऐसा गुस्सा नो। एक हकीकी और सच्चा और तब्दील शुदा मसीह कभी ऐसा नहीं हो सकता। तब्दील शुदा मसीही वो है जो रोज़ा भी रखता है और अपनी ख्वाहिशों पर भी वो गालिब आया है। आमीन। ये है रोज़ा रखना और कुर्बानी गुजराना। तीसरा पॉइंट है रोज़ा और दुआ। रोज़ा और दुआ। जब तू रोज़ा रखे तो क्या कर? अपनी कोठरी में जा। रोज़ा रखकर क्या कर? मैंने पहले भी बताया कि रोज़े का दिन ख़ास दिन है। रोज़े का दिन ये आम दिन, तो फिर इसको आपने ख़ास दिन के तौर पर ट्रीट करना है, ख़ास दिन के तौर पर लेना है कि आप हो और आपका खुदा हो, आप हो और आपका खुदा हो। खलवत खाना मेरा एक टॉपिक मौजूद है यूट्यूब पर, खलवत खाना, सीक्रेट प्लेस, जहाँ पर आप और खुदा दोनों बातें करते हैं, खुदा से गुफ्तगू होती है।
और ये सिर्फ वन वे ट्रैफिक नहीं होती, हमने तो यही सीखा ना, दुआ करना खुदा से, हाँ हाँ इधरों आवाज आई, दुआ करना खुदा से, हाँ सारे बोलो ना, दुआ करना खुदा से। अच्छा इकल्ले नहीं बातें करना, ਜਿਹੜਾ ਕੱਲਾ ਕਰੇ ਉਹ ਝੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਝੱਲੀ ਜਾਈਏ ਆ ਕੱਲਾ ਕੱਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। बहनों के बारे में अक्सर कहते हैं बड़ी झल्ली है, कल्ली गल्लां करती रहती, यह बड़ा झल्ला है, कल्ला ही गल्लां करता रहता है। ये वन वे नहीं है, ये टू वे है। खुदा के कदमों में बैठकर उसको सुनाना और उसकी सुनना, ये है दुआ। ये नहीं कि आप खुदा को अपनी सुनाते रहें, जैसे कॉल पे हम बात करते हैं तो किसी की कॉल आवे या तुसी करो तो उन्होंने सुनाई जाओ तो सुनो ना, उन्हें कहना बंद करो कॉल यदि, इसलिए तुहाडी कॉलां बंद हो जाती, तुसीं उहदी सुनते नहीं गए। तो रोज़े में दुआ लाजमी है। अपनी कोठरी में यानी सारे काम छोड़ दे, लोगों से ताल्लुक खत्म कर, फिर रोज़ा क्यों रखा है तूने? क्योंकि ये खास दिन है, ये खास खुदा के लिए है। और पुराने ईद के अंदर बेशुमार रोज़ों को खास खुदा के लिए रोज़ा, इसके लिए बाकायदा लिखा है खास खुदा के लिए रोज़ा। क्या तुमने मेरे लिए रोज़ा रखा? खुदा मुतालबा करता है। या आपने सिर्फ भूख काटने के लिए रोज़ा रखा है? कई मैं लोगों ने वेख्या कि ओ सामने टीवी लाया होंदा ते नाल दुआ भी करन दे ने, दसो ये किहड़ी दुआ है? अगे टीवी चलन दे नाल तुसीं दुआ करन दे। कुछ बच्चे ऐसे हैं वो स्टडी के टाइम नाले पढ़ रहे थे नाले टीवी वेखन दे। आप मुझे ये बताएं कैसे मुमकिन है कि आपका जहन तो स्क्रीन की तरफ है और आप कुछ लिख रहे हैं? आप कभी वो रट्टा होगा, याद नहीं होगा आपको। इसी तरह अगर आप इबादत कर रहे हैं, कह रहे हैं जो मैं इबादत कर रहे हैं तो सामने टीवी लाया हुआ है, फिर आप हर चीज को बंद करें। अपनी कोठरी में जा, कोठरी बंद, दरवाजा बंद, मोबाइल बंद, राब्ते बंद, SMS बंद, सब कुछ बंद हो गया है। आप है और आपका खुदा है, फिर रोजे का फायदा है, वरना भूख हड़ताल है। क्योंकि जब आप इस तरह का रोजा रखेंगे तो फिर आप अगले लेवल पर जाएंगे। आमीन। नेक्स्ट लेवल पर नहमिया 9वां बाब उसकी पहली, दूसरी, तीसरी आयत पढ़िए जी, चैप्टर 9 नहमिया। ये असीरी के नबी हैं और इन्होंने अपनी कौम के लिए बहुत दुख सहे। 9वां बाब है नहमिया चैप्टर 9 वर्सेस 1 to 3, 1 2 3 तीन आयत पढ़ेंगे जी। फिर इसी महीने की 24वीं तारीख को बनी इसराइल रोजा रखकर और टाट ओढ़कर और मट्टी अपने सर पर डालकर इकट्ठे हुए और इस्राएल की नस्ल के लोग सब परदेशियों से अलग हो गए और खड़े होकर अपने गुनाहों और अपने बाप दादा की खताओं का इकरार किया और उन्होंने अपनी जगह पर खड़े होकर एक पहर तक खुदावंद अपने खुदा की शरीयत की किताब पढ़ी और दूसरे पहर में इकरार करके खुदावंद अपने खुदा को सजदा करते रहे। ये था उनका रोजा। वो इकरार भी करते थे, वो शरीयत की किताब भी पढ़ते थे, वो शरीयत की किताब सुनते भी थे। हम रोज़ा रख लिया बस ये वेख रहे होंगे बार बार घड़ी के दो टाइम पूरा हो जाए, मैंने रोटी लभ जाए। नहीं, ये है रोज़ा जिसमें वो शरीयत की किताब भी पढ़ रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं, प्रस्तिश भी कर रहे हैं। पहरों का जिक्र है। मैंने बताया ना कि पहर कितने घंटे का होता है? 3 घंटे का। कितने घंटे का? एक पहर। यानी अगर किताब मुकद्दस पढ़ रहे हैं तो 3 घंटे किताब मुकद्दस पढ़ी जा रहे हैं।
میں نے سوختنی قربانی پر آپ کو بتایا تھا، سوختنی قربانی 5 گھنٹے کی ہوتی تھی. وہ قربانی جو جلائی جاتی تھی، بن سیکریفائس جو ہوتی تھی، وہ 5 گھنٹے کی ہوتی تھی. 5 گھنٹے لاوی ساز لے کر، انسٹرومنٹ بجانے والے انسٹرومنٹ بجا رہے ہیں، گانے والے گا رہے ہیں، اور قربانی گزرانی جا رہی. یہ لیول تھا. پھر خدا اترتا تھا. آج خدا بھی نہیں اترتا، کیونکہ ساڈی پرستش بھی رسمی دکھاوا تھوڑے ٹائم لی، بار بار گھڑی ویکھدے ہیں، بار بار کلاک ویکھدے ہیں، کدوں مکنا کام. اس طرح دی ساڈی عبادت ہے. تے اینی کیوں سندا ہے، اینا کیوں جواب دیندا ہے. یہ لیول تھا روزوں کا، قربانیوں کا، اور خدا کے حضور وقت گزارنے کا. آخری اور چوتھا پوائنٹ، روزہ رکھنا، کلام پڑھنا یا سننا. یرمیہ 36واں باب 6 آیت پڑھیں گے. پر تو جا اور خداوند کا وہ کلام جو تو نے میرے منہ سے اس تمار میں لکھا ہے، اس تمار میں لکھا ہے، خداوند کے گھر میں، خداوند کے گھر میں روزہ کے دن. کس دن جی؟ روزہ کے دن. روزہ کے دن لوگوں کو پڑھ کر سنا، لوگوں کو پڑھ کر سنا، اور تمام یہودا اور تمام یہودا کے لوگوں کو بھی جو اپنے شہروں سے آئے ہوں، اپنے شہروں سے آئے ہوں، تو وہی کلام پڑھ کر تو وہی کلام پڑھ کر سنا. کس دن جی؟ روزے دے دن کی کرنے چاہیے تانوں؟ ہاں، کلام پڑھنا چاہیے، کلام سننا چاہیے، کلام سنانا چاہیے. اگر آپ کہتے میں ان پڑھ ہوں تو آج آڈیو بائبل موجود ہے. وہی موبائل جڑا تسی ٹچ کر کے چلاندے ہو نا، وہ فری ڈاؤن لوڈ ہو سکتی ہے. ٹچ سمجھ رہے ہو نا؟ کرونا دے دنوں ٹچ بند ہو گیا ہی لوگوں کا. ایوڑیاں ٹچ منسٹریاں نے ٹچ نہیں سی کوئی کرتا کسی نے، کیونکہ کرونا ٹچ کر جاتا سی. انپڑھ بندہ بہانا لاندہ جی میں تے انپڑھ ہاں جی، اوے اسی تے جی جاہل انپڑھ ہاں. اور نہیں بھائیو، ہن وہ دور نہیں ہے. ہن تے تسی ٹچ کرنا تے اردو بائبل شروع ہو جانی ہے. آمین. اب وہ شخص جو بائبل نہیں پڑھ سکتا وہ کلام کو سن سکتا ہے. اب چوتھا اور آخری پوائنٹ کیا ہے؟ روزہ رکھنا، کلام پڑھنا، سننا یا سنانا، یہ بھی لازمی ہے. اس لیے میں نے کچھ حوالہ جات آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا روزہ خدا کے حضور مقبول ہو تو ان باتوں کو، ان اصولوں کو اپنا لیں. یہ وہ کام ہے جو آپ نے کرنے ہیں. کیونکہ جب روزے کی تعلیم خداوند یسوع مسیح نے دی تو کچھ کام ایسے تھے جو نہ کرنے کے لیے کہا. وہ کیا تھے؟ 3 باتوں پر خداوند نے وہاں پر ٹیچنگ دی ہے: خیرات پر، دعا پر اور روزے پر. ہم نے دعا کرنی ہے لیکن دکھاوے کے لیے نہیں. اور پھر ہم نے خیرات کرنی ہے دکھاوے کے لیے. ہم نے روزہ رکھنا ہے دکھاوے کے لیے. تو اگر ہم نے روزہ، دعا، خیرات خدا کی مرضی کے مطابق کی تو پھر اجر ہمیں آسمان سے ملے گا، آدمیوں سے نہیں. آؤ جھکیں اور سکھیں: خداوند میں تجھ سے اجر پانا چاہتا ہوں. آئے سب سر جھک جائے اور ہم خداوند کی حضوری میں اسے کہ خداوند میں نے تیرے کلام میں سے آج سنا ہے کہ محض روزہ نہیں رکھنا بلکہ رجوع بھی لانا ہے، محض روزہ نہیں رکھنا بلکہ دعا بھی کرنی ہے.